Assalamu alaikum students. Today we are going to discuss our fifth paper of American Literature 2021 का ये paper है annual. First question is explain which force corrupts the lives of the powerful in morning becomes Electra. अब यहाँ पे क्योंकि हमें कोई करेक्टर नहीं दिया गया तो सिर्फ वो वाले यहाँ पे हमने करेक्टर पिक करने हैं. फर्स्ट ऑफ ऑल तो देखना है आपने कि जो पहली स्टेटमेंट का पार्ट है उसमें है कि विच फोर्स करप्ट्स द लाइव्स, कि कौन सी चीज़ है जो कि करप्ट कर रही होती है. तो ये जो कंसेप्ट ऑफ ट्रेजिडी हमें ग्रीक टाइम में मिलता था ना, यहाँ पे भी हम कह सकते हैं क्योंकि मॉर्निंग बिकम्स इलेक्ट्रा में हमें उस ट्रेजिडी को फॉलो करते हुए राइटर नज़र आता है. यूनील जैसे कि पहले इडिपस रेक्स की आपके पास एक ऑलरेडी एग्जांपल है कि वो एक ट्रिलॉजी थी. तो ये जो मॉर्निंग बिकम्स इलेक्ट्रा ये भी एक ट्रिलॉजी है, यानी 3 एपिसोडिक प्ले है. सो अब यहाँ पे हमने जो थीरी लिखनी है वो इसी बात को फॉलो करते हुए लिखनी है कि जैसे पास्ट टाइम में या ग्रीक ट्रेजिडी में फेट को रिस्पॉन्सिबल करार दिया जाता था किसी भी ह्यूमन बीइंग के डाउनफॉल के लिए या फिर उसकी डिस्ट्रक्शन के लिए. तो यहाँ पे भी हमें एक अनविजिबल सी चीज़ जो है वो नज़र आ रही है. तो ये जो इनविजिबल चीज़ होती है वो क्या होती है, वो फेट होती है. तो यानी कि वो सारी चीज़ें आप मैच कर देनी है, एक कंपैरिजन करना है बिटवीन ग्रीक ट्रेजेडी एंड द मॉडर्न वन विच इज़ मॉर्निंग बिकम्स इलेक्ट्रा. Next question is the main feature that distinguishes Plath from others is the female mode of her writing elucidate. It's very simple statement. Sylvia Plath का जो है ना वो आपने बताना है कि इसकी राइटिंग स्टाइल में कौन सा फीचर्स हैं, कौन कौन सी करेक्टरिस्टिक्स हैं जो कि इसे डिफ्रेंशिएट करती हैं इसके बाकी कंटेम्प्रेरी से और ओवरऑल जितने भी फीमेल राइटर्स हैं उनसे. यानी कि फीमेल राइटर्स इसको एक फेमिनिस्ट राइटर के तौर पे कॉल किया जाता है सिल्विया प्लाथ को, और इसने डेफिनेटली फेमिनिज़म पे बड़ा काम किया है. सो वो सारे फीचर्स कर देने हैं, लेकिन क्योंकि इसमें थोड़ी सी इंटेंसिटी है इसके स्टाइल में तो उस इंटेंसिटी को ऐड करते हुए फिर ये थ्योरी कंप्लीट करनी है आपने. थर्ड क्वेश्चन इज़ मिलर एम्प्लॉयज सलीम विच trials as a metaphor for irrational reasoning in general and the life of post-World War II America in particular comment. अब यहाँ पे वो सारी सिचुएशन आपने एक्सप्लेन करनी है कि वर्ल्ड वॉर के बाद की जो अमेरिका की कंडीशन, क्योंकि अमेरिकन सोसाइटी है बेसिकली जो इसमें हमें नज़र आ रही है, और फिर उसके बाद वो विच ट्रायल होता क्या है कि जब उन सारी गर्ल्स को जो कि क्लेम करती हैं कि दे कैन सी बैड सोल्स और बैड स्पिरिट्स इन अदर्स, तो उनका ट्रायल किया जाता है और फिर ये प्रूव हो जाता है एंड पे कि वो गर्ल्स जो थी ये उनका एक ग्रुप था और बेसिकली ऐसी कोई चीज़ ही नहीं थी जिनके लिए वो क्लेम कर रही थी कि उन्हें वो चीज़ें जो हैं बैड स्पिरिट्स उनको वो नज़र आ रही होती हैं या ऐसा. तो ये सारी जो थ्योरी है ना, वैसे तो ये बड़ी कॉम्प्लिकेटेड सी स्टोरी है, लेकिन आपने इसको बस सिंपल से वर्ड में बता देना है कि उस ट्रायल के बाद, और ये जो सेकेंड स्टेटमेंट हमारे पास आ रही है ना कि इन जनरल एंड द लाइफ ऑफ पोस्ट वर्ल्ड वार टू अमेरिका इन पार्टिकुलर, तो इस पे इसको इंक्लूड करते हुए मर्ज करते हुए इसके साथ आपने लिखना है. फोर्थ क्वेश्चन इज़ फॉर द प्रोटैगनिस्ट इट इज़ नॉट ओनली अ डीप इन्वॉल्वमेंट इन नेचुरल सराउंडिंग्स बट अ प्रोसेस ऑफ evolvement in the communion with rustic life elucidate in the light of For Whom the Bell Tolls. अब फॉर होम द बेल टॉल जो है ये लिखा है हेमिंगवे ने, और हेमिंगवे का जो स्टाइल है वो ऐसा है कि वो फोकस करता है अपने मेजर करेक्टर यानी प्रोटैगनिस्ट पे. तो अब प्रोटैगनिस्ट को यानी कि उसका मेन करेक्टर को या हीरोइक फिगर को डिस्क्राइब करना है आपने, और साथ जो है वो आपको बता दिया गया है कि करना क्या है कि it is not only a deep involvement in natural surroundings but a process of involvement in the communion with rustic life. यानी कि दोनों का कॉम्बिनेशन है जो आपने लेके आना है, और फिर जो है पूरी स्टोरी उसमें से इवेंट्स लेके जो मैचिंग है रेलिवेंट वो बता देने हैं. Fifth one is elaborate on the role of physical senses, especially
visual and auditory senses in the poetry of Richard Wilbur. اب جو رائٹرز ہوتے ہیں ان کا اسٹائل جو ہوتا ہے نا وہ یہ کہ وہ سینسز کو انہوں نے لکھنا ہوتا ہے, ایکسپلین کرنا ہوتا ہے پوئٹری میں, جیسے یا وہ ڈرامہ لکھ رہے ہیں یا کوئی بھی اسٹوری ہے تو اس میں ڈفرینٹ چیزیں. اب ویژول وہ ہوتی ہے جس کو کہ ریڈر جو ہے نا وہ اپنے ذہن کے پردے پہ چلتا ہوا دیکھ سکے, یعنی واچ کر سکے, اس کے ذہن میں ایک پکچر بن جائے. فار ایگزامپل اگر ہمیں کسی گارڈن کے بارے میں بتایا جاتا ہے, یا پھر جان کیٹس کا آڈ آن اے گریشین ارن ہے, تو گریشین ارن جب ہم دیکھتے ہیں تو اس پہ وہ بتاتا ہے کہ ایک سیرمنی ہے, اس میں وہ ایک کپل کی بات کرتا ہے, اس میں وہ بیوٹیفل میلڈیس وائسز کا ذکر کرتا ہے. تو جو وائسز ہیں وہ آڈیٹری فارم میں ہیں, یعنی کہ وہ ایسی فیلنگ ہوتی ہے جس کو کہ سنا جا سکے. اب یہ ریئل نہیں ہوتی ہیں لیکن اس کو جسٹ فیل کیا جاتا ہے. تو یہ دونوں چیزیں اب ریچرڈ ولبر جو ہے اس کو آپ نے بتانا ہے کہ وہ ان فزیکل سینسز کو اپنی پوئٹری میں ایلیبوریٹ کرتا ہے, یا وہ ایڈ کرتا ہے, یا اس کی پوئٹری میں ہمیں جو ہے وہ سینز نظر آتے ہیں. اب میلڈک ٹرین جو ہے اس میں ہمیں میلڈک ٹرین یعنی وائس اس کی فیل ہوتی ہے ٹرین کی چلتے ہوئے. پھر وہ کہتا ہے کہ اس میں بڑا رش ہے, پیسنجرز آ جا رہے ہیں, تو وہ شور شرابے کی آواز وہ بھی وی کین فیل دیٹ وائس. اور اسی طرح پھر وہ جو ہمیں ویژنز بتاتا ہے, ساتھ ساتھ ویوز کا ذکر کرتا ہے کہ جب وہ اس ٹرین سے گزر رہا ہے تو وہ ارد گرد بڑی خوبصورت ایریاز ہیں, بڑی اسے خوبصورت چیزیں نظر آتی ہیں, ماؤنٹینز ہیں, اسٹریمز ہیں, ریورز ہیں. تو یہ سارا جو ہے نا وہ آپ کوٹیشنز ایڈ کرتے ہوئے ایکسپلین کریں گے. Sixth question is, discuss the significance of the title in Toni Morrison's novel Jazz. Elaborate how the readers can trace a certain influence of music in the novel. اب یہ جو کویشچن ہے نا یہ بڑا کمپلسری کویشچن ہے, اس میں بہت امپورٹنٹ ہے. اس میں ایک تو رول آف فیمیل, ایک یہ اپنے کرنا ہے, یہ رول آف ویمن ان ٹونی مارسنس ناول, اور سیکنڈ جو ہے وہ ٹائٹل والا کرنا ہے. تو ٹائٹل جو ہے جیز کیا تھا, جیز اصل میں ایک بینڈ تھا, میوزیکل بینڈ. اور جب وہ ایک قتل ہوتا ہے, جب اس کو ڈورکاس کو مار دیتا ہے, تب بھی یہ میوزک وہاں پہ پلے ہوتا ہے. اور اس کے بعد جب وہ دیکھ رہے ہوتے ہیں ہم کہ جو اور وائلٹ کا دوبارہ ان کا جو ریلیشن شپ ہے وہ ری بلڈ ہوتا ہے, تب بھی یہ جیز جو ہے نا یعنی کہ وہ وہاں پہ جو ان کے پاس ایک لڑکی آتی ہے وہ ڈفرینٹ ریکارڈز لے کے آتی ہے, تو وہ ان ریکارڈز پہ بات چیت کرتے ہوئے دوبارہ سے اپنی اس ریلیشن شپ کو ری بلڈ کرتے ہیں. سو پورے پلے میں اوور آل دی پلے ہمیں میوزک کی جو ہے نا وہ کافی سگنیفیکینس نظر آتی ہے. تو وہ سارے ایونٹس جو ہے وہ آپ نے اس میں لکھ دینے ہیں. And the last question is, Margaret Atwood's critical acclaim presents rag as a powerful symbol that the rag she یعنی ایڈرینا رچ is diving to. یہ diving into rag جو ہے یہ اس کی پوئم ہے ایڈرینا رچ کی. is the rag of, اب اس پہ جو ہے مارگریٹ ایک کرٹک ہے, اس نے کمنٹ کیا ہوا ہے کہ is the rag of obsolete myths, particularly myths about men and women. She is journeying to something that is already in the past in order to discover for her the reality behind the myth. Analyze the poem diving into the rag in the light of the above mentioned criticism. تو اب ڈائیونگ انٹو ریگ کی آپ نے کریٹیکل اپریسیشن کرنی ہے, اور پھر جو کنکلوژن کرنا ہے نا اس میں آپ سپورٹ کریں گے جو مارگریٹ نے کمنٹ کیا ہوا ہے اس کے اکارڈنگ, کہ واقعی جو ریگ جو ہے بڑا پاورفل سمبل ہے, اور یہ اس کو ایک میتھیکل سمبل کے طور پہ لے کے آتی ہے. اور وہ ریکنگ کیا ہے, ریکنگ کیونکہ یہ بھی ایک جو ہے وہ فیمینسٹ رائٹر ہے, لیڈیز پہ اس نے بڑا لکھا ہوا ہے, تو اس میں بھی وہ جو ریکنیس ہے وہ ساری, اور وہ ڈائیونگ اور وہ سارا جرنی, تو یہ اپنے آپ میں ڈوبنے کا ایک سمبل ہے, ایک وہ ٹریول کرنا اور اپنے آپ کو فائنڈ آؤٹ کرنا. سو دس از یور پیپر آف امریکن لٹریچر.